अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इलियास तरी। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल इलियास तरी ऑफिशियल 2 को। आज हम बात करेंगे कि आने वाले अशरा मुहर्रम गुजरने के बाद पूरा एक महीना इंतहाई अहमियत इख्तियार कर गया है सियासी हवाले से, ख़ास तौर पर सिंध के हवाले से। इस पर बात करेंगे तफसीली। उससे पहले अगर मेरे यूट्यूब चैनल इलियास तरी ऑफिशियल को पहली बार देख रहे हैं तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो आखिर तक देखिएगा ताकि आपको ये मालूम हो सके कि आने वाला जो इंतहाई अहम तरीन महीना है उसमें क्या कुछ होना है। जी हाँ दोस्तों, सिंध हुकूमत ने बजट मंजूर कर ली है और उस बजट के दौरान ही और उसके फौरी बाद सिंध भर के तमाम सरकारी मुलाजमीन ने सिंध एम्प्लॉइज अलायंस कायम करके कराची में एक बहुत बड़ा हज़ारों की तादाद में मुलाजमीन ने इकट्ठा होकर के प्रोटेस्ट किया है और गवर्नर हाउस व CM हाउस की तरफ मार्च किया, जिसके नतीजे में उनके ऊपर शेलिंग भी हुई, लाठी चार्ज भी हुई और वाटर कैनन का इस्तेमाल भी हुआ। उसके बाद जो उनके रहनुमा थे उन्होंने हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये ऐलान किया कि अशरा मुहर्रमुल हराम के गुजरने के बाद हम दोबारा कराची आएंगे और अपनी जदोजहद के लिए मैदान सजाएंगे। जी हाँ दोस्तों, मैंने जो बताया आप दोस्तों को कि ये महीना जो अशरा मुहर्रम गुजरने के बाद कितना अहम है, वो इसलिए कि अशरा मुहर्रम गुजरने के बाद हुकूमत सिंध को फौरी तौर पर मुख्तलिफ जो स्कीम्स हैं, आन गोइंग स्कीम्स हैं या नए डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हैं, उन पर भी काम करना है और बहुत सारे दीगर मामलात हैं जो सरकारी मुलाजमीन के हवाले से या डेवलपमेंट के हवाले से या अमन अमान की सूरत हाल के हवाले से वो उन्हें निपटाने हैं। ताहम हज़ारों और लाखों की तादाद में सरकारी मुलाजमीन अगर दोबारा अशरा मुहर्रम गुजरने के बाद कराची में इकट्ठे होते हैं और एक तवील जदोजहद शुरू हो जाती है तो ये हुकूमत सिंध के लिए नाक में दम करने के बराबर ये अमल होगा। ये भी आपको बताते चलें कि हुकूमत सिंध ने जो जल्द ही सिंध कैबिनेट का इजलास बुलाया है, उसकी एजेंडा में मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ाने और उनके दीगर अलाउंसेस बढ़ाने के जो मुतालबात कर रहे थे सिंध एम्प्लॉइज अलायंस के रहनुमा, उन मुतालबात में से कोई भी मुतालबा इन एजेंडाओं में शामिल नहीं है, जिस पर भी बड़ी डिबेट चल पड़ी है और बड़ा बहस मुबासा शुरू हो गया है कि ये मुलाजमीन से बहुत बड़ा नारा सलूक है और डबल स्टैंडर्ड है सिंध गवर्नमेंट का। जी हाँ नाज़रीन, सिंध के अंदर ख़ास तौर पर असातिज़ा का बहुत बड़ा तादाद मौजूद है। उसके साथ साथ तमाम जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं जिनमें एग्रीकल्चर है, रेवेन्यू है, लाइव स्टॉक है, पुलिस है और मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के हज़ारों जो क्लर्क्स हैं, अफसरान हैं, प्रोफेसर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, उन तमाम ने ये अलायंस बना करके एक तवील जदोजहद करने का ऐलान कर दिया है। और इस हवाले से जो प्रोटेस्ट के दौरान सिंध गवर्नमेंट की कमेटी से बातचीत हुई थी, जिसको लीड किया था सैयद नासिर शाह ने, वो बातचीत भी बग़ैर किसी नतीजे की ख़त्म हुई थी और जो मामलात थे वो नाकाम हो गए बातचीत के। तो उसके बाद उन्होंने गवर्नर हाउस और सिंध हाउस की तरफ मार्च किया था। तो दोस्तों, ये इंतहाई अहम तरीन इशू है सिंध के हवाले से। जबकि दूसरी जानब PTI के रहनुमाओं ने, बैरिस्टर गौहर ने और KP के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए हुकूमत पाकिस्तान को चैलेंज दे दिया है कि आप लोगों में अगर दम है तो KP की हुकूमत गिरा के देखें। ये बहुत बड़ा चैलेंज दे दिया है और साथ में उन्होंने ये ऐलान भी किया है कि इस मरतबा हम बिल्कुल दोबारा तहरीक की तरफ जा रहे हैं
بانی پی ٹی آئی عمران خان کی آزادی کے لیے جدوجہد کے سلسلے میں اور تمام ملک بھر میں یہ تحریک اور یہ احتجاج شروع کر رہے ہیں، اور ہم دوبارہ آئیں گے۔ اور انہوں نے یہ دھمکی آمیز انداز میں کہا ہے کہ اس مرتبہ اگر گولی چلائی گئی تو ہم بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے اور اس کا منہ توڑ جواب دیں گے۔ تو دوستو، اس لیے ہی میں اپنے شروعات میں ہی اس ویڈیو میں یہ کہہ چکا ہوں کہ آنے والا مہینہ انتہائی اہم ہے۔ صرف محرم الحرام کا عشرہ 10 محرم گزرنے کا انتظار ہے۔ دوسری جانب حکومت نے بھی اس حوالے سے پی ٹی آئی کو مخصوص سیٹوں کا فیصلہ آنے کے بعد اور تمام جو پارلیمنٹس کے اندر جماعتیں موجود ہیں بشمول نواز لیگ، پیپلز پارٹی، جے یو آئی اور دیگر، ان کے درمیان جو شیئرنگ فارمولے کے تحت مخصوص سیٹوں کا جو تقسیم ہوا ہے اس کے اوپر بھی پی ٹی آئی کے بیرسٹر گوہر اور دیگر عمائدین نے شدید احتجاج کیا ہے اور اسے ناانصافی پر برابر عمل کہتے ہوئے اسے چیلنج کرنے کا اعلان کیا ہے۔ دوسری جانب پی ٹی آئی نے خان کی آزادی کے لیے احتجاجی تحریک چلانے کے لیے بھی حکمت عملی تیار کرنا شروع کر دیا ہے۔ کے پی کا وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کھلا وفاقی حکومت، خاص طور پر وہ نواز لیگ کو چیلنج کرتے ہوئے یہ کہہ رہا ہے کہ گورنمنٹ میں اگر دم ہے تو کے پی کی حکومت کو گرا کے دیکھیں، لے آئیں بے اعتمادی تحریک، یہ بھی شوق پورا کریں۔ اور دوسری جانب جو ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ نواز شریف کے بھائی اور ملک کے موجودہ وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے ایک جوڑ لگایا ہے اپنے انتہائی اہم ترین سیاسی ساتھیوں سے کہ کے پی کی حکومت کو کس طرح سے گرایا جائے اور ان ہاؤس چینجز کے لیے کون کون سی حکمت عملی اس پر عمل ہونا چاہیے۔ تو بہرحال تمام اطراف میں سیاسی طور پر ایک نیا ماحول پیدا ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے جو آنے والے دنوں میں شدید پولیٹیکل کشیدگی کا شکار ہوگا، اور حالات ممکن ہے کہ پولیٹیکلی سیاسی طور پر زیادہ کشیدہ ہو جائیں۔ دوسری جانب مخدوم شاہ محمود حسین قریشی اور دیگر جو پی ٹی آئی کے رہنما قید و صحبت میں ہیں، ان کا ایک لیٹر بھی وائرل ہوا ہے جس میں انہوں نے سیاسی بات چیت پر بھی زور دیا ہے۔ تو یہ تمام کارنرز، پولیٹیکل ونگز کے لوگ، سیاسی جماعتوں کے لوگ استعمال کر رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ اس رشا کشی میں آنے والے جو مہینہ ہے وہ انتہائی اہم ہے، اور اس میں پی ٹی آئی کی حکمت عملی کامیاب ہوتی ہے، وفاقی حکومت کی حکمت عملی کامیاب ہوتی ہے، یا ادھر سندھ حکومت کے اندر سید مراد علی شاہ کی جو حکمت عملیز ہیں، پیپلز پارٹی کی سندھ کے اندر جو این ٹی پی پی فرنٹس کے جو لوگ احتجاج کرنے کی تیاریاں کر رہے ہیں، جی ڈی ایس سمیت، دریا بچاؤ کمیٹی سمیت، اور ادھر سندھ ایمپلائیز الائنس کے لوگ اپنے مطالبات کی جو ہے وہ منظوری کے لیے جو ایجیٹیشن کر رہے ہیں وہ کامیاب ہوتے ہیں یا سندھ حکومت کامیاب ہوتی ہے، یہ تمام نتائج آنے والے اس مہینے میں نکلنے ہیں۔ بہرحال یہ بات واضح ہے کہ آنے والا انتہائی اہم ترین یہ مہینہ سیاسی کشیدگی اور بیوروکریٹک خواہ ایمپلائیز کے حوالے سے، خواہ سیاسی جماعتوں کے حوالے سے بڑی کشیدگی کا ماہ ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ دیکھتے ہیں آنے والے ماہ میں کیا ہوتا ہے۔ آج کے اس ولاگ میں اتنا ہی، ملیں گے دوبارہ، تب تک اجازت، اللہ حافظ۔